نارمل ټرایل بیلانس تاسو د شیپ کی دا نارمل ټرایل بیلانس دی. اوس دا ایڈجسټمنټس والا کالم چې دی دا دې کې مونږ ایئر اینڈ ایڈجسټمنټس لیکو. هغه ایڈجسټمنټس کم چې مونږ کال په اخره کې کوو هغې دپاره مونږ دا ډیبټ اور کریډټ دا یو کالم جوړ کړلی اور اکروول اور پری پیمنټس دپاره سیپریټ جدا دوه کالمز دی. اکروول سیپریټ اور پری پیمنټ سیپریټ. دې کې ایڈجسټمنټ څنګه کېږي هغه مونږ زده کوو به. ट्रायल बैलेंस सर यो एडजस्टमेंट वाला कॉलम दे एडजस्टमेंट की डेबिट और क्रेडिट बया एक्रूवल जुदा कॉलम प्री पेमेंट जुदा कॉलम दा एक्सटेंडेड ट्रायल बैलेंस जोड़ शी दी सर बया दा स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस दी तो ड्राफ्ट अकाउंट वही दा प्रॉफिट और लॉस ड्राफ्ट अकाउंट दे स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस यो डेबिट साइड थे और यो द प्रॉफिट और लॉस स्टेटमेंट क्रेडिट साइड थे. एक्सपेंसेस ब डेबिट तरफ तलिकू और रिडक्शन इन एक्सपेंस या इनकम ब क्रेडिट तरफ तलिकू. फाइनेंशियल पोजीशन की हम डेबिट साइड तब एसेट रिकॉर्ड कीगी क्रेडिट साइड था रिडक्शन इन एसेट ब रिकॉर्ड कीगी सच एज एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन सच एज अलाउंस. और क्रेडिट साइड तब पता सो कैपिटल बम क्रेडिट साइड तली कई लाइबिलिटी बम क्रेडिट साइड तली कई ड्राइंग्स दे आगा डेबिट साइड तराजी संगार से एडजस्ट की मुंग स्टेप बाय स्टेप इस दको. اول هغه درته ټرایل بیلانس راکړلی او دی وایي چې دا الریډي ټرایل بیلانس ګیون دی. دې ټرایل بیلانس سره اوس یو آیټمز ایډجسټ کول دي. ټولو نه مخکینی اولنی آیټمز چې هغه مونږ ته کوم وایي هغه دی پیج نمبر دی پیج باندې تاسو وګورئ پیج نمبر 217 دا اگزامپل دی. یوزینګ د پروفارما ان د پریویس اگزامپل using the pro forma in the previous example section 1.3 previous page की जो कम example दे दे वही the following adjustments are required. यो हो the 15,000 depreciation adjust कॉल वाड़ी और 2,000 bad debts adjust कॉल वाड़ी. नो depreciation दलता जमुंगा ट्रायल बैलेंस के वो सब पूरे depreciation नो लिखले शो नो माजन the depreciation दा लिखू. Depreciation is an year end adjustment. The depreciation double entry say debit depreciation expense credit accumulated depreciation. The depreciation यो year end adjustment दे year end adjustment जे कम column हो आगे की माँ depreciation debit को 15,000 depreciation adjust को लो year end adjustment दे year end adjustment दा दे दी कि दा depreciation 15,000 माने debit शो दा debit शो depreciation debit है debit की माँ 15,000 वाली को. और क्रेडिट साइड द एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन निकल ली नो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऑलरेडी एग्जिस्ट कई जगह जिदा चेन अकाउंट द क्लोजिंग बैलेंस उमी और नेक्स्ट पीरियड द पर ओपनिंग उमी नो ऑलरेडी प्रीवियस पीरियड ना दुमरा एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन नूरो खुद दी का लगा 15,000 डेप्रिसिएशन मा डबल एंट्री पोस्ट करा डेबिट डेप्रिसिएशन एंड क्रेडिट एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन मखी तमादा अमाउंट क्रेडिट तरफ तो लिखो नो ऑलरेडी दा एक्यूमुलेटेड दे और दा बोर सर नूर क्रेडिट शी दाम क्रेडिट साइड ते दाम क्रेडिट साइड ते क्रेडिट क्रेडिट वेबल सर प्लस शी 35,000 सर बदा 15,000 प्लस कई नो 50,982 दा ब फाइनेंशियल पोजीशन की क्रेडिट तरफ ता लिखम. सभी दफा डिप्रिसिएशन वाले शेयर वाले depreciation दा depreciation चिकम दे दा depreciation चिकम डेबिट तरफ तमा depreciation लिखले दे दा depreciation expense depreciation expense कम डेबिट तरफ तो लिखल ले दा स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस की डेबिट तरफ था एज एन एक्सपेंस रिकॉर्ड की दा स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस डेबिट तरफ थे स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस की माँ डेबिट depreciation को और दा accumulated depreciation द accumulated debit depreciation and credit accumulated depreciation दा entry दा accumulated depreciation nature credit ही जैसे जिदा contra asset account दे asset कमाई फाइनेंशियल पोजीशन के दी ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट तरफ थी और एंट्री से ही डेबिट डेप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन डेबिट शो और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन क्रेडिट शो ऑलरेडी दून एक्यूमुलेटेड होता और सर नूर क्रेडिट शो टोटल एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन दार आ गए. सभी दफा accumulated depreciation से कम या फर्ज मिसाल में वासेट वाला सभी बखाई दारा लास्ट काले दारा beautiful life दारा पिंसा काले दारा accumulated वासे कंसोल दारा क्रेडिट की किसी का से दारा क्रेडिट दारा asset dividend कम्युनिटी दिखा रहा accumulated depreciation is a contra asset account the asset value कमाई से कर दी बैलेंस क्रेडिट तरफ थी. okay sir thank you. Next one is writing off an irrecoverable debt of 2,000 रुपये bad debts record को लोन दे दी एंट्री से ही डेबिट bad debts expense cash हेलो क्रेडिट रिसीवेबल credit receivable sir. डेबिट bad debts expense दल तुम्हारे bad debts expense पनुम बनी वो कॉलम जोड़ को
ایئر اینڈ ایڈجسټمنټس هغه دي کوم چې موږ ته خپله لیکل دي. نو بیډ ډیټس ایکسپنس ما ولیکو. ایئر اینڈ ایڈجسټمنټ دی، نو ایئر اینڈ ایڈجسټمنټ دپاره دا کالم دی. ډیبټ کول دی، نو ډیبټ بیډ ډیټ شو په 2000 روپو باندې. کریډټ ریسیوبل کول دی، نو ریسیوبل په بره الریډي دا ریسیوبل دونه لیکلی شوي دي، دا اوس کریډټ کول دی په 2000 باندې. دا د دې دا مخکې د ما کریډټ اکاونټ کې کریډټ سایډ کې 2000 روپۍ ولیکل. نو دا چې کوم بیډ ډیټس دی 2000 روپۍ دا ستا ایکسپنس دی. دا به پروفیټ اور لاس سټیټمنټ کې ډیبټ سایډ ته لیکل کېږي 2000 روپۍ. اور دا چې کوم ریسیوبل دی، ریسیوبل 45,500 وو، هغې نه 2000 ریسیوبل تا کریډټ کړل، نو ستا ریمیننګ ریسیوبل 43,500 پاتې شول. ریسیوبل سټیټمنټ آف فاینانشل پوزیشن کې به ډیبټ طرف ته لیکم 43,500 از مای ریمیننګ ریسیوبل. دا به دلته ډیبټ طرف ته ریکارډ کېږي. اوکې، Yes, sir. څه مشکل خو نه دی، بس صرف ایڈجسٹ ډبل انټریز دی، ډبل انټریز په بیس باندې کار کېږي. بیا اوس دا ایگزامپل دی، ایگزامپل کې دی دا خبره کوي کنټینیو with the ABC example. هغه سیم ایگزامپل کنټینیو کوي. اوس اکروول فار رینټ 200 دا ایڈجسٹ کول دی. رینټ سره اکروول، رینټ اکروول دی، رینټ یو ایکسپنس دی اور ایکسپنس اکروول ډبل انټری صحیح. اکروول ایکسپنس یو ایکسپنس هم دی، ډیبټ طرف ته مونږه ایکسپنس لیکو اور کریډټ طرف ته مونږه لایبیلیټي لیکو. نو دلته ما اکروول ولیکو، دا اکروول 100 روپو اکروول دی، د 200 روپو اکروول دی، 200 روپو اکروول د سیشر سره ریلیټډ اکروول دی، رینټ سره. دا رینټ دی، رینټ مخامخ، رینټ سره مخامخ ما اکروول، دا اکروول والا کالم دی، دی کې ما 200 روپۍ ولیکل. آلریډي رینټ د 100 روپو 13,840. آلریډي رینټ از اف 13,840. دې سره نور څونه اکروولز والا رینټ راغی 200 روپۍ. نو ټوټل رینټ څونه لیکل پکار دی مونږ ته 200 پلس 13,000. نو ټوټل به رینټ زما څونه شي 14,000. ها زما ټوټل رینټ سره ریلیټډ ایکسپنس به څونه ځي. آلریډي دا ایکسپنس، دا چې کوم 13,840 والا رینټ ایکسپنس دی که نه، دا لایبیلیټي نه ده، دا جسٹ ایکسپنس دی، صرف ایکسپنس. اور دا 200 روپۍ داسې دي کوم چې لایبیلیټي هم دی اور ایکسپنس هم دی. نو دا ایکسپنس سره به دا پلس کېږي اور سیپریټلی لایبیلیټي کې به صرف اور صرف 200 روپۍ ریکارډ کېږي. نو ایکسپنس چې کوم زو پرافټ اور لاس کې لیکم زو به 13,840 پلس 200 مین زو به 14,040 ایکسپنس په لیکم پرافټ اور لاس کې ډیبټ طرف ته. دا زما ایکسپنس راغی. اور دا چې کوم 200 روپۍ دی دا زما لایبیلیټي هم ده. لایبیلیټي به سټیټمنټ آف فاینانشل پوزیشن کې ریکارډ کېږي کریډټ طرف ته. پوهېږئ؟ خو مونږه لایبیلیټي سیپریټ نه لیکو. مونږ به دا اکروول فار ایگزامپل دلته که د الکټریسټي اکروول ومي 500 روپۍ د الکټریسټي اکروول فار ایگزامپل که هغه ومي، نو الکټریسټي 200 روپۍ آلریډي ایکسپنس وو، 500 روپۍ دا شو. الکټریسټي سره ریلیټډ ټوټل ایکسپنس به څونه ریکارډ کېږي 2,500. اور دا داسې دا اکروولز به بیا ټوټل کېږي. دا ما اکروول دپاره سیپریټ دلته یو نوم لیکلی دی اکروول، دا به بیا دلته ټوټل کېږي. فار ایگزامپل زویم زما ټوټل اکروول 200 روپۍ شول. دا 200 روپۍ به ټوټل بیا په یو ځای دلته سټیټمنټ آف فاینانشل پوزیشن کې ایز ا لایبیلیټي ریکارډ کېږي. پروفیټ اور لاس کې خو دا داسې سټیپ بای سټیپ لاړ شي. خو دا اکروول یا پری پیمنټ مونږ فاینانشل پوزیشن چې کله لیکو، نو دا ټوټل اکروولز راولو، هغه ټوټل فګر یو واري دلته ولیکو. داسې هم غلطه نه ده چې ته 200 دلته یو پیره ولګي، 500 دلته بل پیره ولګي، سټیل ستا افیکټ 200 روپۍ دی. خو ښه پریزنټیشن دا دی چې فاینانشل پوزیشن کې دا ټول اکروول راوالی په جمع دلته ولیکئ. اوکې تاسو ته ایکسټینډډ ټرایل بیلنس جوړول نه دي پیپر کې، خو جست نالج پکار دی. پیپر کې کوېسچن څنګه راځي هغه به زه ورته ښیم، بس صرف زده کوئ. اوس چې څه وایم هغه زده کوئ. پیپر کې څه جوړول مو هېڅ هم نشته د دې ایکسټینډډ ټرایل بیلنس، خو دا نالج لږ ډېر پکارېږي. ها اوس دې ایگزامپل ته راشئ. دې ایگزامپل کې دا خبره کوي څه ایډجسټ کول دي. پری پیمنٹ فار انشورنس آف 100. اقا سیم ایگزامپل دی، خو اوس د انشورنس پری پیمنٹ. نو د انشورنس پری پیمنٹ به څنګه ایډجسټ کوم؟ انشورنس مخې ته لاړ شئ.
इंश्योरेंस सर प्री पेमेंट कोले के और तास तो पता था जी इंश्योरेंस जो एक्सपेंस थे और प्री पेमेंट्स ऑफ इंश्योरेंस ने मतलब प्री पेड एक्सपेंस खबर कही दे सर asset दे स्टाफ asset दे एसेट दे और रिडक्शन इन एक्सपेंस थे बस prepaid expense is not an expense. Prepaid expense is expense of the next period, which should be deducted from this period expense. You already recorded the prepaid expense in this period. कागद period expense न दे. Anyway, the सिश insurance prepayment से the insurance. जो बदलते insurance हो गुरम. दलते दो insurance माता already राकड़ ले insurance द सूर कूदे 3072. और द दिमाग द प्रीपेमेंट्स द परदा कॉलम जोड़ दे दल तमा प्रीपेमेंट्स की 100 रुपये वो लिखल मुंग तो दा पता दा जी प्रीपेड एक्सपेंस इज नॉट एन एक्सपेंस यानी कि द चिकम 3072 रुपये लिखली शुई दी के सल रुपये दी सीधी कम चिते दी पीरियड ने दी कम चिरातलून की पीरियड वाला दी अगर दी नसकोल वाड़ी منفي कौल पकार मन पे सर कौल पगार दिन मन पे कौल न बात बस्ता 100 रुपये एक्सपेंस पर रिकॉर्ड की दल तदी काल की ضربناه سوا بعد टू न मतलब रिजल्ट रुपए जुलर कम नो 2972 एक्सपेंस जमा चिकम प्रॉफिट और लॉस की डेबिट साइड ते लिकल पकार दी अगर 2972 रिकॉर्ड कॉल पकार दी और ايوه सर और द सल रुपए चिकम दी दा बजुदल ते दिसी नूर प्रीपेमेंट चिकम दी अगर बम टोटल चिकम प्रीपेमेंट से अगर बजुदल था फाइनेंशियल पोजीशन की डेबिट तरफ तखपल एसेट्स वाले कम दल ते जमा नूर प्रीपेमेंट्स ने सिर्फ द सल रुपए उनमा दल था फाइनेंशियल पोजीशन के अगर लिकल ओके اوكي सर नेक्स्ट इज क्लोजिंग इन्वेंट्री बसंग एडजस्ट कोई शायद क्लोजिंग इन्वेंट्री डबल एंट्री आ रहा था डबल एंट्री का याद नो मीन उमा सिर्फ तदी इफेक्ट हुआ है जी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बाद तदी इफेक्ट सही सर जी हाँ भाई फाइनेंशियल के बाद संग स्टार्ट की गई और प्रॉफिट और लॉस asset equity of Sir, credit the closing inventory the balance sheet has the debit in inventory or credit cost of sale. yes गुड दबा इन्वेंट्री में रिकॉर्ड की गई और दबा कॉस्ट asset ऑफ सेल में रिकॉर्ड की गया रिडक्शन इन कॉस्ट ऑफ सेल और इन्वेंट्री नो दा क्लोजिंग इन्वेंट्री मुंग दल तोलिको दा क्लोजिंग इन्वेंट्री का दास्त खकारी आना नो दल दा क्लोजिंग इन्वेंट्री वाला कॉलम मुंग जोड़ को द ईयर एंड एडजस्टमेंट्स थे ईयर एंड एडजस्टमेंट्स की मादा द एंट्री ओ पेरा डेबिट वकड़ा और यो पेरा मा क्रेडिट ओलिकू द डेबिट में जका ओलिकू जिता जमा एसेट थे दल तब फाइनेंशियल पोजीशन की जुदा डेबिट तरफ तो ओलिकम और द क्रेडिट में जका ओलिकू जिता जमा रिडक्शन इन कॉस्ट थे द बजू स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस की क्रेडिट तरफ तो ओलिकम जके जी डेबिट इन्वेंट्री एसेट इन स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन और क्रेडिट कॉस्ट ऑफ सेल्स स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस की रिडक्शन इन एक्सपेंस थे प्रॉफिट और लॉस के बदा क्रेडिट तरफ तराजी और फाइनेंशियल पोजीशन के बदा अमाउंट डेबिट तरफ तजी ओके okay सर ओपनिंग इन्वेंटरी दल दमाते चरता एडजस्टमेंट्स ओपनिंग इन्वेंटरी वाला नजर आकड़े होता सुदायात साथे ओपनिंग इन्वेंटरी दे अगर बस्ता पर कॉस्ट ऑफ सेल की एज एन एक्सपेंस रिकॉर्ड की बिकॉज ओपनिंग इन्वेंटरी कॉस्ट ऑफ सेल की प्लस की का ना opening yes inventory a positive sign in the cost of sale so I will add the opening inventory in cost of sale और ओपनिंग इन्वेंट्री खर्च शवी दे आगे बदल के इनकम जनरेट शवी दे और आगे इनकम मा एज अ सेल्स रिकॉर्ड करे दे ओपनिंग इन्वेंट्री एडजस्टमेंट बुजु पर फाइनेंशियल पोजीशन की दल तनोकुम एक्सटेंडेड ट्रायल बैलेंस की ओपनिंग इन्वेंट्री पर फाइनेंशियल पोजीशन की ने रिकॉर्ड की गई आगे बदल की मा सेल्स प्रॉफिट और लॉस की क्रेडिट साइड पर रिकॉर्ड करे दे और आगे अगर रुपये चिकम दिया गया एज एन एक्सपेंस परचेज इज डेबिट साइड रिकॉर्ड की गई
anyway اوس چې کله ستاسو دا ایډجسټمنټ وشي د ایکسټنډډ ټرایل بیلنس نو بیا مونږ دا داسې ټوټل کوو ګورئ اوس ورته سټپ بای سټپ دا ستا ایکسټنډډ ټرایل بیلنس دی اول مونږ دا سم اپ کوو ټوټل کوو اول کیپټل و کیپټل کریډټ طرف ته 1,08,000 اور کیپټل سره هیڅ ایډجسټمنټ نشته یو ایډجسټمنټ هم نشته نو کیپټل به پروفیټ اور لاس کې ریکارډ کیږي او کا فاینانشل پوزیشن کې ریکارډ کیږي فاینانشل پوزیشن کې فاینانشل پوزیشن کې سر جی فاینانشل پوزیشن کې کیپټل کریډټ اسټ او لایبیلیټي درې سره فاینانشل پوزیشن کې کریډټ طرف ته ما کیپټل ولیکو کیپټل فاینانشل پوزیشن کې کریډټ طرف ته ریکارډ شو اوپننګ انوینټری ایسٹ ریکارډ کیږي که کاسٹ اف سیل کې ایز ان ایکسپنس ریکارډ کیږي ایسټ سر جی یہ ایکسپنس ڈیبٹ طرف تھا پروفٹ اور لاس کی مادہ اوپننگ انوینٹری والی کودا دونا ड्राइंग्स कम से के एडजस्ट कॉल पकार दी سر جی ډرایوینګ چې فاینانشل پوزیشن کې ډیبټ طرف کې راځي طرف ته ځکه چې دا کیپټل کمی کیپټل چې کمیږي نو ډیبټ کیږي دلته ما ډیبټ ته ولیکو رینٹ 13,840 رینٹ اور 200 روپے د رینٹ اکروول نو ټوټل اکروول نه مطلب ایکسپنس فردر نو 13,840 پلس 200 ټوټل ستا د رینٹ سره ریلیټډ ایکسپنس 14,040 پروفٹ اور لاس کې ډیبټ طرف ته لیکل پکار دی ما ولیکو اور دا چې کوم 200 روپے ستا اکروول ایکسپنس دی دا ستا لایبیلیټي هم ده او لایبیلیټي به زه په فاینانشل پوزیشن کې لیکم اور ټوټل اماونټ کې به لیکم اخره کې زه به وګورم زما چې ټوټل څومره هم اکروول زی هغه به زه راوالم فاینانشل پوزیشن کې به کریډټ طرف ته ولیکم سیلز کم ځای کې لیکل پکار دي سیل سټیټمنټ اف پروفیټ جی سیلز انکم دی سیلز کریډټ سټیټمنټ اف انکم دی انکم په سیټ کې راځي الیکټریسيټي ایکسپنس ته 2000 روپے الیکټریسيټي د دې سره اکروول پری پیمنٹ ایئر اینڈ ایڈجسٹمنټس هم نشته نو دا ایکسپنس ته پروفیټ اور لاس کې وزو ډیبټ طرف ته ولیکم بلډینګز دا ایسٹ ته فاینانشل پوزیشن کې لیکل پکار دي دا ما ډیبټ طرف ته ولیکو اور د دې بلډینګ already accumulated depreciation from the previous years دا اور د دې کال accumulated depreciation 15,000 15,000 دی نو دا accumulated credit والا اور دا accumulated دا په یو بل سره پلس شي ټوټل accumulated depreciation 50,982 په فاینانشل پوزیشن کې کریډټ سایډ ته راځي دا بستا دا ایسٹ کمای دي بینک بیلنس ډیبټ طرف ته دی که ډیبټ طرف ته نو دا ستا ای سی ټي اور که کریډټ طرف ته نو بیا دا اوور ډرافټ نو دې ټایم دا ډیبټ طرف ته دی دا ستا ایسٹ ته ایسٹ په فاینانشل پوزیشن کې ډیبټ سایډ ته لیکل کیږي ټریډ ریسیویبل 45,000 ډیبټ طرف ته دا او خو دې کې بیا بیډ ډیټس کریډټ شوي دي ټریډ ریسیویبل کریډټ شوی دی کم شوی دی 2,000 باندې بیډ ډیټس ته وجي نو 45,500 نه چې 2,000 لیس کم نو ریمیننګ چې دی 43,500 ډیبټ طرف ته پاتې کیږي ایسٹ ٹریڈ پیبلز 40,000 لائبلٹی فائنینشل پوزیشن کی کریڈٹ طرف تھا انشورنس 3072 خدا د 100 روپو پری پیمنٹس ہو پری پیمنٹس نہ مطلب ریڈکشن ان ایکسپنس دا بدینہ مائنس شنو ریمیننگ تھا انشورنس ایکسپنس پروفٹ اور لاس کی ڈیبٹ طرف تھا دونوں ریکارڈ کول پکار دی ویجز اینڈ سیلریز جو ایکسپنس تھے ایکسپنس ڈیبٹ طرف تھا دے پروفٹ اور لاس کی ڈیبٹ طرف تھا آگے دا دے ڈیپریسیشن 15,000 ایکسپنس دے پروفٹ اور لاس کی ڈیبٹ طرف تھا گئی ریکوریبل ڈیٹ 2,000 روپے ایکسپنس دے پروفٹ اور لاس کی ڈیبٹ طرف تھا کلوزنگ انوینٹری دا ډیبټ شوی دی مین دا ایسٹ دی دلته لیکل پکار دی دلته کریډټ شوی دی مین پروفیټ اور لاس کې دا کمیږي کریډټ کیږي دلته ما ولیکو اکروول زمونږ ټوټل اکروول چې کوم دی هغه 200 روپۍ و نو اکروول فاینانشل پوزیشن کې از لایبیلیټي کریډټ طرف ته ما ولیکو اور پری پیمنټس ایز ان ایسٹ فاینانشل پوزیشن کې ډیبټ طرف ته څومره هم چې ایډجسټمنټس و هغه مونږ پوټ کړل اوس یو امپورټنټ کار دی هغه تاسو ته زده کول دي اول به تاسو د پروفیټ اور لاس ډیبټ اور کریډټ سایډ یو بل سره کمپیر کوئ ڈیبٹ سائڈ تا پروفٹ اور لاس کی ڈیبٹ طرف ته مونږ ټول ایکسپنسز لیکل دي اور کریډټ سائڈ ته مونږ ټول انکمز لیکل دي کم یو سائڈ چې هایر نو تاسو لپاره ښه ده جی انکم ریونیو کریډټ سائڈ چې زیاتی نو مطلب ستاسو لپاره دا یو ښه خبره ده کریډټ سائڈ چې زیاتی کریډټ سائډ چې زیات نو مطلب دلته انکم سیوا دی انکم چې زیات نو مطلب پروفیټ شوی دی نو دا بیلنسینګ فګر په بیا کم طرف ته راځي ډیبټ طرف ته که کریډټ طرف ته ډیبټ طرف ته دغه پوینټ از د کول دی بس کله چې ایکسټنډډ ټرایل بیلنس ټوټل کوئ
टोटलिंग पर टाइम की बैलेंसिंग फिगर का डेबिट तरफ तराशी प्रॉफिट और लॉस की मतलब प्रॉफिट थे का लॉस थे Loss. प्रॉफिट थे बैलेंसिंग फिगर ऑलवेज अराइज ऑन द लोअर साइड और ची डेबिट साइड तदार अगल देनु मतलब स्टार डेबिट साइड कम दे डेबिट साइड ची कम देनु मतलब एक्सपेंसेस कम दी एक्सपेंसेस ची कम देनु मतलब प्रॉफिट शोय दे ओके नु प्रॉफिट चिगला उशी नु दा प्रॉफिट दी एक्सटेंडेड ट्रायल बैलेंस चिगला सम अप ची कई डेबिट और क्रेडिट साइड कंपेयर कई ची डेबिट साइड लोअर ही क्रेडिट साइड हायर नु मतलब प्रॉफिट शोय दे नु बैलेंसिंग फिगर बदी साइड तराजी नु ददी मतलब ता डेबिट को खपल स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस और ता क्रेडिट को खपल स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन जगह ची फाइनेंशियल पोजीशन की प्रॉफिट कैपिटल सरप्लस की और कैपिटल कम तरफ थी क्रेडिट तरफ था दा बजियल ता क्रेडिट तरफ था तंग जिदा साइड मुंगा द ट्रायल बैलेंस जमा करल प्लस करल नु दा ट्रायल बैलेंस वाला क्रेडिट साइड हायर दे दी क्वेश्चन की आगा दुमरा दे और आगे नमुंग दा डेबिट साइड बैलेंस इस लर करल नु बैलेंसिंग फिगर दार आगे दा बैलेंसिंग फिगर चिकम रागल दे दा बैलेंसिंग फिगर कम चिरागल दे 556567 दा चिकम फिगर रागल दे दा प्रॉफिट दे का लॉस दे दी टाइम प्रॉफिट देना मतलब Profits this. संग शोय दे डेबिट शोय दे स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस और दा फिगर वजू कैपिटल सर प्लस कुम नो कैपिटल कम तरफ तई क्रेडिट तरफ था इसकी सर सब प्लस के नो सब क्रेडिट बशी स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन नो गुरेदा का फिगर या मंगा रवा गस्तु स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन की क्रेडिट तरफ तमा ओली Senti da तुम प्रॉफिट सर da net profit दे ग्रास दे नेट ते नेट बस तीन हर सब माइनस शोल का दा संग ग्रास ते एवरीथिंग ते माइनस होश होई हो सर ترجیح د اخیرنۍ انټري تا څنګه وکړله دا چې فاینانشل پوزیشن ته چې واړول प्रॉफिट फाइनेंशियल पोजीशन की प्लस केदल पकार दी का माइनस केदल पकार दी कैपिटल सरा کیپټل سره پلس کېدل په کار سو कैपिटल नेचर से ही डेबिट का क्रेडिट هغه کریډټ دی سر नो प्रॉफिट जिता आगे सर प्लस के नु तब स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन की दा फिगर क्रेडिट तरफ था लिखी का डेबिट तरफ था اوکے سر جی کریډټ क्रेडिट बशी स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन और डेबिट बशी स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस और लॉस शवे नो लॉस एक्सटेंडेड ट्रायल बैलेंस की लॉस स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन कमाई कैपिटल कमाई नो फाइनेंशियल पोजीशन ब डेबिट शी और क्रेडिट बशी स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस बकल की कल चिस्ता डेबिट साइड हायर ही और क्रेडिट साइड कम ही बैलेंसिंग फिगर ब क्रेडिट साइड की राजी प्रॉफिट और लॉस की नो स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस क्रेडिट और आगा फिगर चिदे फाइनेंशियल पोजीशन की कैपिटल कमाई नो कैपिटल चिदे आगा फाइनेंशियल पोजीशन डेबिट दास्ता सो एक्सटेंडेड ट्रायल बैलेंस हुई सो क्वेश्चंस का उन उतास तो आइडिया की जो क्वेश्चन एग्जामिनर संग टेस्ट कई दी ना